बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अमेरिका और ईरान माहदे की दो शराइत सबसे ज़्यादा अहम थी। एक तो अब नाए में ईरान की सरपरस्ती जी, ईरान की मुकम्मल तौर पर अजारादारी, जिसमें टोल टैक्स के हवाले से बात हो रही थी कि ईरान टोल टैक्स लेगा या नहीं लेगा। और दूसरा था लबनान में सीज़ फायर। दोनों पर अमल नहीं हुआ और इस वक्त अब नाए में दोबारा जंग शुरू हो चुकी है जी। ईरान ने वो जो वादा किया था कि हम हमला करेंगे, क्योंकि जिस तरीके से रात को हुआ था हमला ईरान के ऊपर, और बहरीन में अमरीकी फ़ौजी अड्डे पर ईरान ने निशाना बनाया। बहरीन में अमरीकी फ़ौजी अड्डे NSA इससे मुतालिक बताया जाता है, जिसको ईरान ने निशाना बनाया जी। और ये मामला शुरू हुआ था कल रात से, जब मुतबादिल रास्ता बनाने की कोशिश की थी अमरीका ने अपने हुर्मुज़ में, जिसमें एक सिंगापुर के जहाज़ को वहाँ से गुजारने की कोशिश की थी। ईरान ने वार्निंग शॉट्स उस जहाज़ की तरफ फायर किए थे कि यहाँ से ना गुजरें, जिसके जवाब में ईरान की जो सरहदी जो इलाके हैं, स्पेशली जो जज़ायर हैं जी, उनमें झड़पें शुरू हुई जी। अमेरिका ने उधर हमला किया जी ईरान के, और ईरानी जजीरों पर अमरीकी एयरफोर्स के 6 जहाज़ों ने हमला किया था, जिसमें ना सिर्फ ईरान के ड्रोन के गोदाम्स को निशाना बनाया गया, ईरान के मिसाइल्स के गोदाम्स को निशाना बनाया गया। जिसके बाद ईरान ने कहा था कि हम इसका दोबारा जवाब देंगे इस हमले का, और जो हमारे ऊपर किया गया है, क्योंकि अमेरिका को भी बहुत अच्छे से पता है और ईरान को इस बात को बहुत अच्छे से पता है कि अमेरिका को जवाब मिसाइल और ड्रोन्स के ज़रिए ही दिया जा सकता है। अदरवाइज़ ईरान एक लम्हे के लिए भी अपने मौक़िफ़ से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं। उसको पता है कि गुफ्तगू के साथ अगर ईरान कहीं से भी लेथार्जी वे के अंदर आ गया तो अमेरिका सारी चीज़ों को ओवरकम कर जाएगा। मुतबादिल रास्ता बनाने का सवाल ही पैदा नहीं होता था जब तक कि अनटिल अनलेस इस मुआहदे की दीगर शराइत के ऊपर जो इस वक्त गुफ्तगू हो रही है स्विट्ज़रलैंड पे, उसके ऊपर अमल ना होता जी। और इस वक्त पोजीशन यही है जी। ईरान ने इंदिया दिया था कि अमरीकी फ़ौजी अड्डे को निशाना बनाएगा जी, और ईरान ने बाकायदा तौर पर बहरीन में जवाबी हमलों के जवाब में जी IRGC ने खित्ते में अमरीकी फ़ौज के ठिकानों पर हमला किया जी। और बहरीन ने भी तस्दीक कर दी कि ईरान ने अपनी सरजमीन से ड्रोन्स हमले किए, मुमकिन तौर पर NSA बेस को निशाना बनाया है। अब अमरीका इसका जवाब किस तरीके से, तो इसका ट्रम्प ने कहा था कि क्या ऐसा हो सकता है कि हम जवाब ना दें, तो ये जवाब दिया गया था। तो अब ईरान ने भी इसका जवाब देना था, क्योंकि ईरान की IRGC के तर्जुमान ने कहा था कि हम ये जवाब देंगे जी। तो ईरान पर अमरीकी फ़िज़ाई हमले के बाद ईरानी ड्रोन्स ने बहरीन पर हमला किया है। कहा जाता है बहुत नुकसान है, इसकी अभी तक खैर तफसील कोई सामने आई नहीं है जी। और एक और जहाज़ भी है बहरीन के करीब। अब से थोड़ी देर कबल जॉन है ईरान से रिपोर्टर जी, उन्होंने बताया कि जी एक बहरी जहाज़ को भी निशाना बनाया गया है बहरीन के करीब जी। जो इतलात इस वक्त आ रही हैं जी, वो किसकी मलकियत है, क्या था, इसके हवाले से अभी तक तस्दीक नहीं हुई है। अच्छा जी, बहरहाल इस तमाम पोजीशन में इतनी बात समझ में आ रही है कि ईरान किसी तौर पर भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। ईरान को बहुत अच्छे से इस बात का अंदाज़ा है कि ये मुआहदा अपने मंतकी अंजाम तो किसी बात से ही पहुँचे तो पहुँचे, अदरवाइज़ उसको पता है कि ना अमेरिका की कोई ज़ुबान है, ना इसराइल के सिलसिले में किसी किस्म की कोई ज़ुबान है, और वो ज़ुबान जो ईरान को समझ आती है वो ड्रोन्स और मिसाइलों की आती है, जिसके तरीके से ईरान इस वक्त जवाब दे रहा है जी। क्योंकि ईरान ने बताया कि ये मेरी रेड लाइन्स हैं, और इस रेड लाइन्स को किसी तौर पर भी अगर किसी ने क्रॉस करने की कोशिश की तो हम ये करेंगे। तो बहरीन ने भी इस बात की तस्दीक की है कि जी सुबह सवेरे ईरानी ड्रोन्स ने उसकी सरजमीन को निशाना बनाया। इधर ये चीज़ें जी। दूसरा, ईरान की तरफ से मोहसिन रज़ाई साहब जो हैं, जो ईरान के सुप्रीम कमांडर के मशीर हैं जी, उन्होंने कहा कि अमेरिका ने खित्ते में अपनी प्रॉक्सी फोर्सेस की कार्रवाइयों की हिमायत करके मफाहमत की यादाश्त के आर्टिकल 1 की खिलाफ वर्जी की है, और अबनाए हुर्मुज़ पर मुसलसल कशीदगी पैदा करके आर्टिकल 5 की खिलाफ वर्जी की है। मफाहमत की यादाश्त के किसी भी आर्टिकल की खिलाफ वर्जी पर रद्दमल तेज़ और कुचलने वाला होगा। यहाँ ये चीज़ें इस वक्त चल रही है जी। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने भी अल अरबिया को बताया कि अमरीका ईरान की तजारती जहाज़ों पर हमला करने की इजाज़त नहीं देगा जी, और अब नया हरमुज़ पे बहरी जहाज़ों की आमदोरफ्त बढ़ाने के लिए काम कर रहा है। सेंटकॉम ने हरमुज़ में मौजूद तजारती जहाज़ों को फराहम की जाने वाली मुआवनत और तहफ़्फ़ुज़ के इक़दाम की मुसलसल निगरानी करने का भी कहा है जी। यहाँ ये चीज़ें। दूसरी 2-3 खबरें खुश आइंद है जी। एक तो ईरान और UAE के दरमियान, UAE जिसको अच्छा खासा ईरान ने जवाब दिया था, क्योंकि अमरीकी फ़ौजी अड्डे जो थे वो UAE के इस्तेमाल हो रहे थे, उनके दरमियान फ़्लाइट ऑपरेशन बहाल हुआ जी। और ये इस बात की तस्दीक UAE ने भी की है और ईरान ने भी की है। अरबिया भी इसकी तस्दीक कर रहा है कि ईरान और मुत्तहदा अरब अमारात 1 जुलाई से परवाज़ें दोबारा शुरू करने के लिए जा रहे हैं। खुशाइन चीज़ है जी। उधर काफ़ी ज़्यादा लोगों की ज़िंदगी
تنگ کر دی گئی تھی ایران پر حملے کے حوالے سے جی، ایران کے جوابی حملوں کے حوالے سے۔ ایران کی سول ایویشن آرگنائزیشن کے ترجمان مجید اخوان کے مطابق ایران اور یو اے ای یعنی متحدہ عرب امارات یکم جولائی سے دونوں ممالک کے درمیان پروازیں دوبارہ شروع کر رہے ہیں، اور یہ جب دونوں طرف کے ہوا بازی حکام نے ضروری آپریٹنگ پرمٹ بھی جاری کر دیے ہیں۔ یہ روٹ ابتدائی طور پر ایرانی ایئر لائنس کے ذریعے فراہم کیا جائے گا، جس میں مطلوبہ جائزوں اور منظوریوں کی تکمیل کے بعد اضافی کیریئرز بھی شامل کیے جائیں گے۔ یعنی عرب ممالک کے دیگر ممالک کے ساتھ بھی ایران اپنا فوجی جو فلائٹ آپریشن ہے اس کا آغاز کرنے کے لیے جا رہا ہے۔ مین وائل یہ ہے، اور ایک اور خوش آئند خبر ہے ایران کے حوالے سے، میں نے آپ کو کہا تھا کہ ایران کی کوشش ہے کہ ان 2 مہینے کے اندر یعنی 21 اگست تک زیادہ سے زیادہ اپنے خزانے کو جمع کر سکے، کیونکہ اس نے ریپیئرنگ کا عمل بھی کرنا ہے، اس نے اپنے انفراسٹرکچر کو بھی بہتر کرنا ہے، اور میزائل اور ڈرون پروگرام تو اس کا جاری رہنا ہی رہنا ہے۔ اس کے مطابق مرکزی بینک کے جو کرنسی کے مشیر ہیں مہدی دارابی ایران کے، وہ کہتے ہیں کہ ایران کے مرکزی بینک کے زیر مبادلہ کے ذخائر میں گزشتہ چند دنوں میں 4.5 بلین ڈالر کا اضافہ ہوا ہے، یعنی 4.5 ارب ڈالر کا اضافہ ہوا ہے ایران کے ریزروز کے اندر۔ یہ ابھی کچھ دنوں کے لیے آپ اور کھلی، اور جو 21 تاریخ کو باقاعدہ طور پر سوئٹزرلینڈ کے اندر جو معاہدہ ہوا جس میں 19 جون کو ڈیجیٹل سگنیچر ہوئے تھے، اس کے یہ فوائد ایران اس وقت کر رہا ہے جی۔ ادھر دوسری طرف پوزیشن ایک اور بڑی سینسٹیو ہوئی ہوئی ہے، وہ ہے لبنان والا معاملہ۔ لبنان کے سلسلے میں کل لبنان کی حکومت اور اسرائیل نے ایک عدد معاہدہ کیا تھا جی امریکہ میں، جس کی بنا پر آج ادھر فسادات پھوٹے، آج لوگ سڑکوں پر تھے، آج باقاعدہ حزب اللہ کے جھنڈے لہرا رہے تھے کہ یہ کیا کہ آپ نے تقریباً 35 کے قریب شہر جو ہیں اور گاؤں جو ہیں وہ اسرائیل کے سپورٹ کر دیے، اسرائیل صرف 2 علاقوں سے باہر نکلے گا۔ اس کے جواب میں جی جو حزب اللہ کے جو سربراہ ہیں ان کی اسٹیٹمنٹ بہت زیادہ تگڑی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جنوبی لبنان میں جو قابض افواج کی موجودگی کو قانونی جواز دینا یا لبنان کی حکومت کی طرف سے، یہ طویل المدتی قبضے کا باعث بن سکتا ہے، یعنی اسرائیل لبنان کے اوپر قبضے کو جاری رکھے گا، بلکہ یہ علاقے اسرائیلی ریاست میں ضم بھی کیے جا سکتے ہیں۔ اسرائیل کی تو مرضی ہے، وہ جو مرضی کرے، وہ جو مرضی کرے، کیونکہ امریکہ اس کے ساتھ ہے جی، کیونکہ سربراہ تگڑا نہیں ہے نا، ایران کا سربراہ تگڑا تھا، لکیریں نکلوا دی امریکہ کی اور اسرائیل کی، اپنی مرضی کی شرائط پوری کر رہا ہے، اور آخری وقت تک لڑ بھی رہا ہے، فائٹ بھی کر رہا ہے، ریزسٹ بھی کرتا ہوا نظر آ رہا ہے جی۔ نعیم قاسم صاحب کہتے ہیں جو حزب اللہ کے سربراہ ہیں کہ اسرائیل کے لبنان سے انخلا کو بزعامتی قوتوں کے اسلحے سے دستبردار کرنا، کیونکہ وہاں یہ ڈیل سائن ہوئی ہے کہ حزب اللہ جو ہے اس سے اسلحہ لے لیا جائے گا، آپ ہمارے علاقے سے نکل جائیں۔ انہوں نے کہا اسرائیل کے لبنان سے انخلا کو مزاحمتی قوتوں کے اسلحے سے دستبردار ہونے سے مشروط کرنا تمام ریڈ لائنز کو عبور کرنے کے مترادف ہے، اور لبنان کو دشمن کے ہاتھوں میں ایک مہرہ بنا دینا ہے، اسی طرح جس طرح سیریا ہے، اسی طرح جس طرح جارڈن ہے، اسی طرح جس کو کسی حد تک مصر بھی آپ کہہ لیں، اسی طرح جس طریقے سے یو اے ای ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس طرح بنانے کا مترادف ہے، جو ہم کسی طور پر بھی اجازت نہیں دیں گے، نہ ہونے دیں گے۔ نعیم قاسم صاحب کہتے ہیں کہ واشنگٹن میں طے پانے والا معاہدہ ایک ذلت آمیز، شرمناک اور ایک غیر قانونی معاہدہ ہے جو لبنان اور اسرائیل کے بیچ میں ہوا ہے۔ اس کی بجائے لبنان میں جنگ بندی سے متعلق جو ایران اور امریکہ کے درمیان طے ہوا تھا، جو مفاہمت کی جو یادداشت پہ دستخط ہوئے سوئٹزرلینڈ میں، ان شکوں پر عمل درآمد کرنا چاہیے تو سب سے زیادہ بہتر ہے، ادروائز نقصان ہی نقصان ہے۔ ہم نے کسی طور پر بھی اس معاملے کو جسے کہتے ہیں جواب دیے بغیر رہنا نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں آج بھی لبنان کے 2 قصبوں کے اوپر حملہ کیا ہے، وہ جو مفاہمتی یادداشت سوئٹزرلینڈ میں تھی اس کی خلاف ورزی کی ہے، اسرائیل کسی طور پر بھی باز نہیں آ رہا۔ اب نیا ہرمز کی پوزیشن میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ ایران نے ابھی بحرین میں امریکی فوجی اڈے پر حملہ کر کے بتایا کہ تم نے کل ہمارے جزیروں پہ حملہ کیا، ہمارے میزائلوں کے گودام پہ حملہ کیا، ہمارے ڈرونز کے گودام پر حملہ کیا، تو یہ اب تمہارا جواب بھی حاضر ہے۔ تو پوزیشن اس وقت یہ والی چل رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ امریکی سینٹ کام یا امریکہ کا جواب در جواب کس طریقے سے آتا ہے۔ پہلے ایران اپنی پوزیشن پر ہے کہ آرام سے نہیں بیٹھیں گے، جب اگر حملہ ہوا تو اس کا جواب بہت سخت اور واضح طریقے سے ہوگا۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔